शौहर के मरने के बाद नजमा को घर से निकाला गया तो इसका कोई सहारा नहीं था। वो दोनों बच्चों को लेकर दाता दरबार के सामने रहने लगी और छोटी मोटी चीजें बेचकर गुजारा करने लगी। इसी तरह इसके बच्चे पढ़ लिख गए। एक सुबह इसके पेट में शदीद दर्द उठा तो बेटे अस्पताल ले गए और डॉक्टर ने कहा ये हामला है। बेटों ने जब ये सुना तो अम्मा को मार मार कर लहू लुहान करके छोड़कर कहीं चले गए, जबकि नजमा के पेट में रसोली थी। वो दर्द से चीखती रह गई। बेटे पढ़े लिखे थे, इस्लामाबाद जाकर सेट हो गए। 10 साल बाद वो दाता दरबार सलाम करने आए तो इनके पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वहां पर बोसीदा कपड़ों में घर में एक कहराम मचा हुआ था। नजमा किसी पत्थर की मानिंद बैठी हुई थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि अनवर इसे इस तरह भी तन्हा छोड़कर जा सकता है। छोटे 2 बच्चे थे इसके, एक 5 साल का, एक 7 साल का। वो दूसरे शहर काम के सिलसिले में गया था कि रास्ते में इसकी बस एक खाई में गिर गई। 4 दिन बाद इसकी लाश जब घर पर आई तो एक क़यामत बर्पा हो गई थी। नजमा के लिए सदमा बहुत बड़ा था, क्योंकि इसकी अनवर से बहुत ज़्यादा मोहब्बत और दिली वाबस्तगी थी। औरत के सर से शोहर के साये का उठ जाना क्या होता है, ये सबसे बेहतर शायद वही जानती हैं जिनके साथ ऐसा वक्त गुजरा हो। खुदा किसी पर ऐसा वक्त न लाए। बच्चे बेतहाशा बाप की मैयत को देखकर रो रहे थे। इनके आंसू नहीं खुश्क हो रहे थे। सास और जेठ जेठानी का रवैया तो पहले ही नजमा के साथ अच्छा ना था। बस एक अनवर ही था जो इसकी खातिर सबसे लड़ने खड़ा हो जाता था। ना वो अपनी माँ को कुछ कहने देता था और ना ही भाई भाभी को। लेकिन जो इसका साहिबान था, जिसके पीछे वो छुपकर दुनिया की गर्म सर्द हवाओं से बचती आ रही थी, वो तो उठ चुका था। अनवर क्या गया, नजमा के जीने का हक तक छीन चुका था। सास ने सफ़ेद जोड़ा नजमा को दे दिया और कहने लगी कि बस मरते दम तक अब तुम यही पहनोगी। इद्दत में भी सारे घर के काम इसकी सास नजमा से ही करवाती थी। जेठानी को पहले ही इससे खार थी, क्योंकि जेठानी की 4 बेटियां थी, बेटा कोई नहीं था। और नजमा के दोनों बेटे थे। बस इसके दिल में नजमा और इसके बेटों के लिए जी भर के हसद भरा हुआ था कि इसका इजहार भी वो अब खुले आम करने लगी थी। पहले तो इसे अनवर का डर था, लेकिन अब अनवर भी नहीं रहा था तो काहे का डर। जरा सी बात होती तो जेठानी इसके बच्चों को खींच के थप्पड़ मार देती। कहने लगती वो सांप तो मर गया, लेकिन अपने सुपोलिए हमारे सर छोड़ गया। अब इन्हें हम अपना खून पिलाकर क्यों पालें। बड़े भाई की भी अनवर से कभी ना बनी थी, इसलिए वो भी अपनी बीवी को इसके गलत रवैये पर कुछ नहीं कहता था। वो लोग यही जताते थे कि जैसे वो नजमा पर और इसके बच्चों पर एहसान कर रहे हों। पूरे घर पर कब्जा कर लिया था। नजमा बस चुपचाप सब कुछ सह जाती थी, लेकिन माँ खुद पर हर जबर सह जाती है, लेकिन अपनी औलाद पर होने वाले जुल्म सितम को नहीं सह सकती। मुशाहिदे की बात है कि अगर कोई जानवर भी हो तो अपने बच्चों को किसी को कुछ कहने नहीं देता। वो तो फिर इंसान थी, औरत थी। अल्लाह ने अपनी मोहब्बत की तशबीह माँ से दी। जैसा दिल वो अपनी औलाद के लिए रखती है, कोई भी इंसान नहीं रख सकता। लेकिन जब तक मुमकिन था नजमा सब्र करती रही, सब्र के घूंट पीती रही, चुपचाप सारे घर का काम करती रही और उफ तक मुंह से नहीं निकालती थी। बच्चे स्कूल जाते थे, इसको यही था कि बस ये वक्त जल्दी से कट जाए। इसके बच्चे किसी काबिल हो जाएं तो वो अपने बच्चों के सहारे जिंदगी जिएगी। इस वक्त इसके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया जब जेठ ने इन दोनों को स्कूल से निकालकर मैकेनिक की दुकान पर लगवा दिया। कहने लगा इनका बाप माल छोड़कर नहीं गया था जो मैं इनको पढ़ाऊं लिखाऊं। मैं अपनी बेटियों को तालीम दिलवाऊं या इन कमबख्तों को पालूं। अच्छा है कोई हुनर सीख जाएंगे, हमारी भी जान जल्दी छूट जाएगी। इस वक्त पहली बार नजमा ने जेठ के सामने रोते हुए हाथ जोड़े थे कि भाई साहब ऐसा ना करें, मेरे बच्चों को स्कूल से मत हटवाएं, इन्हें तालीम हासिल करने दें। जैसे ही वो किसी काबिल हो जाएंगे मैं आपका घर छोड़ दूंगी। लेकिन जेठ ने इसकी एक ना सुनी। कहने लगा कि इतना अरसा मैं तुम्हें नहीं पालूंगा। तुम्हारे बच्चे 2-4 साल में कमाने लायक हो जाएंगे तो तुम अपना बीबी अलग इंतजाम करो और हमारी जान छोड़ो। रोती धोती भाभी पर भी जेठ को कोई तरस ना आया था। बहरहाल सास नहीं चाहती थी कि नजमा जाए, क्योंकि इसे तो मुफ्त की नौकरानी मिली हुई थी। जेठानी किसी काम को हाथ नहीं लगाती थी और सारा काम नजमा के सर पर था। लेकिन एक दिन जो कुछ हुआ, इसके बाद तो नजमा की जिंदगी और भी तंग हो गई थी। नजमा सो रही थी, बादलों की गर्ज से इसकी आंख खुल गई। जब से अनवर का इंतकाल हुआ था, नजमा को एक स्टोर रूम दे दिया गया था।
کاٹ کباڑ کو ہٹا کر بھی وہ کمرہ بہت چھوٹا تھا جہاں وہ اپنے دونوں بچوں کے ساتھ رہتی تھی۔ نہ وہاں پہ لائٹ تھی اور نہ ہی کسی پنکھے کا انتظام تھا۔ یہ تھا کہ سین میں کھڑکیاں کھلتی تھیں تو جو قدرتی ہوا آتی وہ اسی پر گزارا کرتی تھی۔ کھڑکی کے قریب کی چارپائی تھی، اس پہ اپنے دونوں بچوں کو لٹا دیتی تاکہ بچے سکون سے سو سکیں۔ کمرے کی چھت بھی ایسی تھی کہ لینٹر موجود نہ تھا بلکہ سیمنٹ کی شیٹیں بچھی ہوئی تھیں جس میں جگہ جگہ سوراخ اور کئی جگہ سے تو شیٹیں ٹوٹی ہوئی تھیں۔ نہ وہ گرمی کی تپش کو روکتی تھیں اور نہ ہی برستے پانی میں کمرے کو بھرنے سے روک سکتی تھی۔ اس رات بھی ایسا ہی کچھ ہوا تھا۔ رات کو ایسی طوفانی بارش شروع ہوئی کہ اس سیمنٹ کی چھت پر ہوئے سوراخوں سے پانی اندر ٹپکنے لگا۔ بچوں کی چارپائی بھی گیلی ہونے لگی۔ دونوں بچے بھیگنے لگے تھے۔ یہ سٹور روم صحن میں بنا ہوا تھا اور رات کے وقت لاؤنج کا دروازہ بند ہوتا تھا اور باقی سب کمرے لاؤنج میں تھے۔ صحن میں کوئی بھی اس وقت موجود نہیں ہوتا تھا سوائے نجمہ اور بچوں کے۔ نجمہ پریشان ہو گئی۔ اس نے جیسے ہی کمرے سے باہر نکلنا چاہا تو کمرے کے باہر تالا لگا ہوا تھا۔ وہ بہت پریشان ہوئی کہ میرے کمرے کے باہر تالا کس نے لگا دیا۔ پورے کمرے میں پانی بھرنے لگا تھا اور بچے رونے لگے تھے۔ اس نے پریشانی سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ بار بار کہنے لگی کہ دروازہ کھولو، کس نے دروازے پر تالا لگایا ہے۔ اس کو حیرت ہوئی تھی کہ کمرے میں آخر کون تالا لگا کر جا سکتا ہے۔ تالا اس کی جٹھانی لگاتی تھی کیونکہ وہ اپنے شوہر کی گندی نظروں سے واقف تھی۔ کافی دیر وہ دروازہ پیٹتی رہی۔ بچے بالکل پانی میں بھیگ چکے تھے، رو رہے تھے۔ جب کسی نے تالا کھولا، اس وقت نجمہ بھی پوری پانی میں بھیگ چکی تھی۔ سامنے جیٹ کو دیکھ کر رونے لگی، کہنے لگی کہ باہر دروازے پہ تالا کس نے لگایا تھا۔ وہ کہنے لگا مجھے نہیں پتا، شاید تمہاری بھابھی نے لگایا ہوگا۔ میں نے تو شور کی آواز سنی تو یہاں آیا تو دیکھا تو تالا لگا ہوا تھا۔ پھر بیوی کے تکیے کے نیچے سے چابی ملی تو تالا کھول دیا۔ اب بولو کیا مصیبت ہے جو تم نے رات کو شور مچا رکھا ہے۔ نجمہ کہنے لگی بھائی صاحب آپ دیکھیں، میرا پورا کمرہ پانی سے بھر گیا ہے، میں بچوں کو کہاں سلاؤں، پوری چارپائی بھیگ چکی ہے۔ اس نے ایک نظر نجمہ پر ڈالی اور پھر روتے بچوں پر نہ جانے اسے کیا ترس آیا۔ کہنے لگا ٹھیک ہے، تم لاؤنج میں آ جاؤ، وہاں پر جو تمہارا پرانا کمرہ ہے آج کی رات وہاں گزارا کر لو۔ نجمہ نے شکر کیا اور کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں اب بھی اس کے کپڑے اور بچوں کے کپڑے موجود تھے۔ اس نے سب سے پہلے بچوں کے کپڑے تبدیل کروائے اور پھر خود بھی اپنا لباس بدل کر اپنے بیڈ پر لیٹ گئی۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یاد آنے لگا کہ انور اس سے کتنی محبت کرتا تھا، بچوں پر وہ کس طرح سے جان نچھاور کرتا تھا، قیمتی سے قیمتی کپڑے انہیں پہناتا تھا۔ اس شوہر کے ہونے سے اس کی زندگی کتنی پرسکون تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ سارا گھر اسی کا ہے، اسی کی بادشاہیت ہے، اور ایک شوہر کے چلے جانے سے وہ کیسے آقا سے غلام بن گئی تھی۔ ٹپ ٹپ اس کے آنسو بہہ رہے تھے اور انور کی باتیں اسے اور بھی رلا رہی تھیں۔ کہتا تھا کہ تم بہت خوبصورت ہو نجمہ، میں ہمیشہ تمہیں رانی بنا کر رکھوں گا۔ نجمہ کی شادی ہوتے ہی انور نے اپنی ماں سے کہہ دیا تھا کہ میری بیوی جھاڑو پوچھے کا کام ہرگز نہیں کرے گی، اس کے سفید مومی ہاتھ خراب ہو جائیں گے، آپ ایک ملازمہ رکھیں اور اس کے پیسے میں دوں گا۔ ساس نے اس وقت تو کچھ نہ کہا کیونکہ بیٹے نے تنخواہ دینے کا خود کہہ دیا تھا۔ پورا دن میں بس ایک کھانا ہی بناتی تھی۔ جیسے ہی انور گھر آتا تو اپنی بائک پر اسے گھمانے لے جاتا۔ کتنے حسین دن تھے جو کتنی کم مدت کے لیے اس کی زندگی میں آئے تھے اور آ کر چلے گئے تھے۔ اس نے بچوں کو دیکھا تو بچوں کی آنکھوں سے ابھی بھی آنسو بہہ رہے تھے، حالانکہ وہ سو چکے تھے لیکن ہچکیاں لے رہے تھے۔ شاید رو رو کر ہچکی سی بن چکی تھی، اسی لیے سوئے ہوئے بھی سسکیاں لے رہے تھے۔ انور نے تو کبھی اپنے بیٹوں کی آنکھ میں آنسو تک نہیں آنے دیے تھے۔ جب بچے چھوٹے ہوتے اور بھوک سے روتے تو انور نجمہ سے کہتا کہ فوراً سے انہیں فیڈر بنا کر دو، میرے بچوں کو کبھی بھی رلانا مت، انہیں جو چاہیے تم مجھے پہلے بتا دیا کرو، بس میرے بچوں کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے چاہیے۔ اور آج وہ کتنے ہی آنسو دے کر جا چکا تھا۔ نجمہ نے دونوں بچوں کے ماتھے پہ بوسہ دیا، انہیں سینے سے لگایا، خود بھی رونے لگی۔ پھر اللہ سے کہنے لگی کہ یا اللہ، جب میرا اچھا وقت نہیں رہا تو کیسے ممکن ہے کہ برا وقت بھی نہ کٹے۔ انشاءاللہ جب میرے بچے بڑے ہوں گے تو میرا نصیب بھی بدل جائے گا۔ اب بھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ جب کمرے پہ دستک ہوئی۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو جیٹ سامنے کھڑا ہوا تھا۔ کہنے لگا کہ امی کی طبیعت بہت خراب ہے، آ کر دیکھو انہیں کیا ہوا ہے۔ نجمہ حیران ہوئی کیونکہ اس کی ساس تو شام کو ہی اپنی بہن کے گھر گئی تھی۔
وہ کہنے لگی امی تو خالہ کے گھر گئی ہیں۔ کہنے لگا ہاں رات کو آ گئی تھی جب تم اپنے کمرے میں تھی، آؤ دیکھو انہیں کیا ہوا ہے، وہ تمہیں بلا رہی ہیں۔ وہ فوراً سے ساس کے کمرے میں گئی، لیکن اس وقت کمرہ خالی تھا، کمرے میں کوئی بھی نہ تھا۔ وہ ابھی حیرت سے نکلی بھی نہیں تھی کہ جب کمرے کا دروازہ بند ہونے کی اس کو آواز آئی۔ فوراً پلٹ کر دیکھا تو جیٹ کو دیکھ کر اس کی چیخ نکل گئی۔ کمرے کا دروازہ جیٹ نے بند کیا تھا تو نجمہ کہنے لگی یہ کیا حرکت ہے، آپ دروازہ کھولیں۔ وہ خباثت سے مسکرا کر کہنے لگا زیادہ شور مچاؤ گی تو الزام لگا دوں گا، اس لیے چپ چاپ وہ کرو جو میں چاہتا ہوں۔ اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہارے بچوں کو دوبارہ سے اسکول میں داخل کروا دوں اور انہیں اچھی تعلیم دلواؤں اور انہیں خوش رکھوں تو تم مجھے خوش رکھو۔ یہ سن کر نجمہ کو غصہ آنے لگا، کہنے لگی آپ کو شرم نہیں آتی، میں آپ کے بھائی کی بیوہ ہوں، آپ کی چھوٹی بہن جیسی ہوں۔ اس کی بات سن کر وہ اس سے کہنے لگا کہ میں نے تمہیں کبھی اس نظر سے دیکھا ہی نہیں ہے، اب تم اچھی طرح سے سوچ لو، تمہیں بچوں کا اچھا مستقبل چاہیے یا پھر… نجمہ نے کہا کہ ہٹیں یہاں سے، میں انور کی ہوں اور ہمیشہ اسی کی رہوں گی۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گئی اور اپنے کمرے میں آ گئی، لیکن صبح کو جیٹ نے شور مچا دیا کہ اس نے نجمہ کو کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھا تھا، اس لیے وہ اس بد کردار عورت کو اپنے گھر میں نہیں رکھے گا۔ جٹھانی پہلے ہی اس کے خلاف تھی، ساس بھی کچھ نہ بولی۔ جیٹ اور جٹھانی نے نجمہ اور اس کے دونوں بچوں کو دھکے مار کے گھر سے نکال دیا۔ وہ روتی دھوتی گھر سے باہر نکل گئی۔ اس کے پاس کوئی بھی ٹھکانہ نہیں بچا تھا کیونکہ وہ ایک یتیم لڑکی تھی۔ چچا چچی نے اسے پالا تھا اور شادی کے بعد انہوں نے پلٹ کر پوچھا تک نہ تھا۔ شادی کے وقت ہی نجمہ سے کہہ دیا تھا کہ دوبارہ ہمارے گھر مت آنا۔ روتی دھوتی وہ داتا کے دربار پر چلی گئی۔ اس نے دربار کا ایک کونا دیکھ کر وہیں پر اپنے بچوں کو بٹھایا اور خود بھی وہیں بیٹھ گئی۔ کھانے کے وقت روز ہی وہاں پر لنگر کے طور پر دیگیں بٹتی تھیں، اس لیے ماں بیٹے وہیں سے کھا لیتے تھے، لیکن بہرحال اسے کسی طرح بھی اپنے بچوں کو تعلیم دلوانی تھی، اس لیے گلے میں پہنی چین اور ہاتھ میں پہنی منہ دکھائی کی انگوٹھی جو کہ انور کی آخری نشانی تھی، اس نے وہ بیچی اور تسبیحاں اور جائے نماز خریدے۔ وہ خرید کر وہ دربار کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر بیچنے شروع کر دیے۔ لوگ اس کی ویسے بھی خدا ترسی میں بھی بڑی مدد کر جاتے تھے۔ اپنا چہرہ وہ چھپائے رکھتی تھی، گھونگھٹ میں رہتی تھی تاکہ کوئی بھی اس کو غلط نظر سے نہ دیکھ سکے۔ مہینے بھر میں اس کے پاس اتنے پیسے جمع ہو جاتے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول میں پڑھا سکے۔ اس نے ایک معمولی سے پرائیویٹ اسکول میں اپنے بچوں کو داخل کروا دیا جس کی فیس وہ بآسانی بھر سکتی تھی۔ دربار میں اس کو رہائش فری مل گئی تھی اور کھانا پینا لنگر کا چل جاتا تھا۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگ وہاں موجود غریبوں کو جب جوڑے دیتے تو بچوں کے اور نجمہ کے جوڑے بھی بن جاتے تھے۔ بس اللہ پاک اس کی روزی روٹی چلا رہا تھا۔ بچے اسکول جانے لگے، بچوں نے بھی ماں کی تکلیف کو دیکھا تھا، اس لیے دل جمی سے محنت کرتے۔ نجمہ دن بھر تسبیحاں اور جائے نماز بیچتی اور رات کو اللہ کے حضور رو رو کر اپنے بچوں کی کامیابی کی دعائیں مانگتی۔ اس کے بچوں کا رزلٹ ہمیشہ اچھا آتا تھا۔ دونوں نے جب اول پوزیشنیں لی تو اسکول کے پرنسپل نے نجمہ کو بلایا اور کہنے لگے کہ آپ کے بچے بہت محنتی ہیں، اس لیے ہم ان کی آدھی فیس لیں گے۔ یہ سن کر نجمہ خوش ہو گئی تھی، پیسے بھی جوڑنے لگی تاکہ بچوں کے کام آ سکے۔ نجمہ کے جائے نماز اور تسبیحیں اللہ کے کرم اور فضل سے روز کے روز اتنی ساری بکنے لگی کہ جیسے ہی صبح وہ لے کر آتی شام تک سب کچھ بک جاتا۔ روزانہ کے وہ 1000-2000 روپے کمانے لگی تھی۔ پیسے جمع کر کے اس نے چھوٹا سا ایک کمرے کا گھر لے لیا جو اسی دربار کی طرف بنا ہوا تھا۔ بچے اب گھر میں رہنے لگے تھے اور نجمہ بھی رات کو گھر پر ہی رہتی تھی۔ صبح وہیں مزار پر جائے نماز اور تسبیحاں بیچ دیتی۔ اب بچوں نے 10ویں جماعت پاس کی، ساتھ میں ٹیوشن بھی پڑھانے لگے اور چھوٹی موٹی نوکری بھی شروع کر دی۔ کمپیوٹر کے کورس کیے تو جلدی نوکری بھی لگ گئی اور آگے کی تعلیم بھی جاری رکھنے لگے۔ آہستہ آہستہ وقت بدلنے لگا تھا۔ ایک کمرے کا مکان اب 3 کمروں کے مکان میں تبدیل ہو گیا تھا۔ بچوں کی کمائی اچھی آنے لگی تھی تو انہوں نے کہا کہ امی اب آپ کوئی کام نہیں کریں گی، ہم آپ کی خدمت کریں گے اور آپ بس آرام کریں گی، آپ نے ساری زندگی ہماری خاطر قربانیاں دی ہیں۔ نجمہ کی آنکھوں میں شکر کے آنسو تھے، وہ خوش ہو گئی تھی کہ اب اس کی آزمائشیں ختم ہو گئیں، لیکن نہیں، قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ دونوں بچوں کی اچھی پوسٹ پر نوکری لگ گئی تھی۔ وہ گھر انہوں نے بیچ دیا تھا اور ایک اچھے علاقے میں انہوں نے ایک اچھا سا گھر خرید لیا تھا۔ بچوں کے رشتے بھی ہو گئے تھے۔ دونوں بہوئیں گھر پر آئیں تو نجمہ نے بھی سکون کا سانس لیا تھا،
लेकिन एक बार नजमा के पेट में बहुत दर्द होने लगा। वो दर्द से तड़प रही थी। दोनों बच्चों की ये देखकर जान निकली थी और फौरन से अपनी वालिदा को करीबी अस्पताल ले गए। मगर लेडी डॉक्टर ने जो खबर इन दोनों बेटों को सुनाई, वो सुनकर इसके बच्चे दंग से रह गए थे। डॉक्टर कहने लगी कि ये औरत हामला है। ये सुनना था कि दोनों बेटे एक दूसरे की शक्ल देखने लगे थे। ये कैसे मुमकिन था? इनके वालिद को फौत हुए तो बहुत साल बीत चुके थे। तो क्या इनकी माँ बदकिरदार थी? पहले तो उन्होंने इस बात पर यकीन ही नहीं किया था, लेकिन डॉक्टर ने कहा कि वो ये बात पूरे वसूख से कह रही है कि औरत हामला है। ये सुनना था कि पहले तो वो खामोशी से अपनी माँ को घर ले गए और कमरे में ले जाकर कहने लगे कि आपने ये क्या गुनाह कर दिया? आपको शर्म नहीं आई उम्र के इस हिस्से में ये हरकतें करते हुए? नजमा नाफहम सी इनकी तरफ देखने लगी। कहने लगी मैंने ऐसा क्या किया है? कहने लगी कि आप उम्मीद से हैं। ये सुनना था कि नजमा का सर चकराने लगा। कहने लगी ये क्या बकवास कर रहे हो तुम लोग? शर्म नहीं आती अपनी माँ के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगाते हुए? वो कहने लगे डॉक्टर ने पूरे सबूत के साथ ये बात हमें बताई है। शर्म तो आपको आनी चाहिए थी, जवान औलाद के होते हुए ये गुनाह करते हुए। हम तो आज तक आपको अच्छी औरत समझते रहे कि हमारी माँ ने सब्र के साथ सारी जिंदगी गुजार दी, हमारी परवरिश की खातिर तकलीफें उठाई, लेकिन नहीं, अब हमें पता चल चुका है कि आप पैसा कैसे कमाती थीं। ये सुनना था कि नजमा की बर्दाश्त खत्म हुई थी। इसने उठकर अपने बच्चे के मुंह पर थप्पड़ खींचकर मारा और कहने लगी शर्म नहीं आती अपनी पाक दामन माँ पर ऐसा घटिया इल्जाम लगाते हुए? ये कहना था कि एक बेटे ने इसकी चुटिया पकड़ ली। कहने लगा तो इस काबिल नहीं कि हम तुझे माँ का दर्जा दें या तुझे माँ कहकर पुकारे। तूने तो हमें बड़ी जोर का जिल्लत का थप्पड़ मारा है। दूसरे बेटे ने भी माँ के मुंह पर थप्पड़ मार दिया। इसके बाद दोनों बेटों ने माँ को बहुत मारा। कहने लगे हम इस औरत को अपने घर पर नहीं रख सकते जिसने गुनाह में जिंदगी गुजारी हो। हमारी बीवियां क्या सोचेंगी? मार मार के उन्होंने अपनी माँ को लहूलुहान कर दिया और इसकी एक बात पर भी एतबार ना किया। इसे घर से निकाल बाहर किया। वो बेचारी रात के अंधेरे में दरवाजा पीटती रही, बार बार कहती रही मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम लोग क्यों मुझे घर से बाहर निकाल रहे हो? क्या तुम्हें अपनी माँ पर भरोसा नहीं? लेकिन सके बच्चों ने भी माँ की किसी बात का कोई एतबार ना किया था। बस इन्हें डॉक्टर की रिपोर्ट पर एतमाद था। हालांकि वो झूठी खबर थी, इसकी वालिदा के नाम से बदल चुकी थी। किसी और नजमा की रिपोर्ट थी। डॉक्टर ने भी गौर ना किया और ना ही बच्चों ने इस रिपोर्ट को तवज्जो से देखा। अगली सुबह जब दरवाजा खोला तो दरवाजे के बाहर कोई ना था। इनकी माँ जा चुकी थी। दोनों बेटों ने शुक्र किया। मोहल्ले वालों ने जब पूछा कि वालिदा कहाँ हैं, तो कहने लगे कि वो अपनी बहन के पास गांव चली गई। दोनों की बीवियां इस वक्त मेके में थी, इसलिए इस बात से बिल्कुल अनजान थी कि उन्होंने अपनी वालिदा के साथ क्या सलूक किया है। वो भी वापस आकर यही सवाल करने लगी तो उन्होंने कहा कि हमारी वालिदा अपनी बहन से बहुत मोहब्बत करती थी, इसलिए अब सारी जिंदगी खाला के पास ही रहेंगी। हम इन्हें हर्चा भेजते रहेंगे। बच्चों के काम कारोबार में और भी तरक्की हो गई। वो दोनों इस्लामाबाद में शिफ्ट हो गए, वहीं पर रहने लगे। 4 साल गुजर गए थे और माँ की इनको जरा भी कोई परवाह ना थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनका कारोबार बर्बाद होने लगा, नुकसान पे नुकसान होने लगा, यहाँ तक कि इनके घर भी बिक गए थे। हालात की तंगी इन पर आने लगी थी और बच्चे भी आए दिन बीमार रहने लगे थे। 10 साल गुजर गए थे और 10 सालों में वो लोग तंगी में मुब्तला हो चुके थे। यहाँ तक कि अब तो घर का किराया देने के लिए भी इनके पास पैसे नहीं होते थे। इसलिए बीवियों ने कहा कि दाता साहब के दरबार पर जाकर कोई मन्नत ही मांग लो, हमारे हालात को तो जैसे नजर ही लग गई है। दोनों भाई इस्लामाबाद से लाहौर आए और दाता के दरबार पर जैसे ही दाखिल होने लगे तो सामने का मंजर देखकर इनके होश उड़ गए थे। सामने सादा से कपड़ों में 2 मियाँ बीवी बैठे थे जो जाए नमाज और तस्बीह बेच रहे थे। एक नजमा थी और दूसरा अनवर। अपने बाप को जिंदा देखकर दोनों बच्चे हैरत की तस्वीर बने बैठे थे। नजमा ने जब बच्चों की तरफ देखा तो अपना रुख मोड़ लिया, माथे पर तेवरी चढ़ा ली। बाप ने देखा तो देखते ही अपने लगते जिगर को पहचान चुका था। अनवर की बस का जब एक्सीडेंट हुआ और वो खाई में गिर गया, वो एक चट्टान से टकराकर बेहोश हो गया था और बाकी सारी बस को आग लग गई थी। यहाँ तक कि तमाम मुसाफिर जलकर राख हो गए थे। कोई भी पहचानने में नहीं आ रहा था, इसलिए लोगों ने बस अंदाजे से ही मैयतों को इनके घर बेच दिया। काफी दिन बाद जाकर अनवर को होश आई थी, लेकिन वो अपनी याददाश्त भूल चुका था। कई साल एक घर में मुलाजमत करता रहा और फिर जब बूढ़ा हो गया
तो दाता के दरबार पर आया तो नजमा को देखकर इसे अपनी जिंदगी के भूले बसरे दिन याद आ गए। नजमा भी इसे देखकर हैरान हुई थी और फिर रोकर इसके साथ लग गई। दोनों ने दाता के दरबार में ही सुकूनियत इख्तियार कर ली थी और वहीं पर जाए नमाज बेचते और बाकी का वक्त इबादत करते थे। नजमा ने अपने बच्चों के बारे में सब कुछ इसे बताया हुआ था, इसलिए गुस्सा तो अनवर को भी था क्योंकि नजमा के पेट में रसोली थी, जिसके बाद अनवर ने इसका इलाज करवाया था। बाप को देख के दोनों बेटे आगे बढ़े, लेकिन इसने कहा कि तुमने अपनी माँ के साथ अच्छा नहीं किया, इसलिए मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता। बच्चे रोते धोते हाथ जोड़ते रहे कि अपनी माँ के साथ किए गए रवैये पर ही अल्लाह ताला हमसे नाराज हैं और हम बर्बाद होकर रह गए हैं। अगर आपने हमें माफ ना किया तो वो दिन दूर नहीं जब हम भी भिखारी बनकर दाता के दरबार पर सीढ़ियों पर बैठे भीख मांग रहे होंगे। खुदारा हमें माफ कर दें। बच्चे रोने और गिड़गिड़ाने लगे तो माँ बाप का दिल भी पसीज के रह गया। दोनों बेटे अनवर और नजमा को अपने घर ले गए थे। आहिस्ता आहिस्ता हालात भी सुधरने लगे। उन्होंने माँ बाप की दिलो जान से खिदमत की थी, बस दोनों ने इन्हें माफ कर दिया। जिंदगी की तंगियां खत्म हो चुकी थी। अल्लाह ने शोहर और बच्चे दोनों ही नजमा के सब्र के बदले में इसे लुटा दिए थे। बेशक अल्लाह की जात हर चीज पर कादिर और मुत्तलिक है। जेठ और जेठानी को फालिज हो गया था। इनका घर बिक चुका था। बेटियां भी अच्छे किरदार की ना निकली थीं। घर से भागकर शादियां की थीं। वो जेठ जिसने नजमा पर झूठा इल्जाम लगाया था, आज बेटियों ने सच साबित कर दिया था। अल्लाह की लाठी बेआवाज होती है। जुल्म का बदला दुनिया से ही शुरू हो जाता है।